अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सबके? यकीनन आप सब ठीक होंगे। आज जब मैं यहाँ आ रही थी तो मैं बहुत पीछे चली गई आते-आते एक्चुअली। आ तो अपने फ्यूचर में रही थी। मैं 7th क्लास में थी और 7th क्लास से पहले मेरे कोई ख़ास दोस्त नहीं थे। थोड़ा-सा बता दूँ मैं आपको। तो वहाँ पर एक दिन मैं अपनी ब्रेक में ज़्यादातर मैं अपना जो टाइम स्पेंड करती थी, वो मैं अपने रूम में ही करती थी। तो मेरे साथ एक मेरी क्लासमेट थी, उस दिन शायद उसकी फ्रेंड नहीं आई थी। तो वो बैठी हुई थी तो उसने मुझे कहा, "सहर, यार तुम्हें पता है मैंने अपनी मामा को ना तुम्हारे बारे में बताया।" मैंने उसे कहा, "अच्छा।" मुझे पता था क्या बताया होगा, ऑब्वियस बात है कि जो दिख रहा है वो बताया होगा। तो मैंने कहा, "अच्छा।" आई वाज़ जस्ट लाइक इस तरह की थी मैं। तो कहती मैंने उनको जब बताया तो उन्होंने मुझे ये कहा है कि तुम ना जन्नत में जाओगी। मैंने कहा अच्छा, अब मेरा ना एक इंटरेस्ट हुआ कि अच्छा जन्नत, दोज़ख दोज़ख और जन्नत का तो हमें बता दिया जाता है ना कि ये बच्चा दोज़ख में जाएगा, ये जन्नत में जाएगा, अच्छे बुरे काम और सब। मैंने कहा वो कैसे? उसने कहा देखो ना सर, अब हम तुम तो जो हो ना, तुम्हें तो इस दुनिया में सज़ा मिल गई, अल्लाह मियाँ ने तुम्हें इस तरह का बना के भेज दिया और तुम्हारे साथ जो कुछ हो रहा है, तो अब तुम्हें जिस तरह लोग तंग करते हैं और तुम्हारे फ्रेंड्स भी नहीं बनते, तो तुम्हारे साथ तो यही रहेगा और तुम इसलिए जब तुम जाओगी ना ऊपर, जब तुम फौत हो जाओगी, तो तुम जाके ना अल्लाह मियाँ को कहना कि अल्लाह मियाँ मुझे जन्नत में भेजें। मैंने अपनी सज़ा दुनिया में ना काट ली है। मैंने कहा हाँ यार, ये तो बड़ा ही अच्छा आइडिया है कि मैं यही कहूँगी। अच्छा तुम कंफर्म हो? मैंने उसको कहा, उसने कहा हाँ मैं कंफर्म हूँ। लेकिन कहती है हमने हमारा हिसाब किताब होगा, तो अब देखो हमें से तो ज़्यादातर लोग दोजख में ही जाएंगे क्योंकि हम तो नॉर्मल हैं। मैंने कहा हाँ हाँ बिल्कुल, ऐसे ही है। और उस टाइम मैंने वाकई यही सोचा था कि मैं जन्नत में जाऊंगी। और जब मैं कभी भी किसी ऐसे स्टेज पे मुझे इनविटेशन आता है, अल्लाह ताला मुझे सेलेक्ट करता है अपने बंदों के ज़रिए, तो मैं हमेशा ये सोचती हूँ कि बेटे अब जन्नत इबादत और अमल से कमानी पड़ेगी, क्योंकि जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हैं आपको समझ आती जाती है। खैर, यहाँ आज सब डॉक्टर्स बैठे हुए हैं और माशाल्लाह कुछ और ज़्यादातर फ्यूचर डॉक्टर्स बैठे हुए हैं और मेरा डॉक्टर्स के साथ ताल्लुक़ बचपन से ही है क्योंकि ट्रीटमेंट में रही। तो अभी यहाँ पर हमारे पास जो हमारे प्रोफेशनल डॉक्टर्स हैं, मैं इनके साथ एक सवाल करना चाहती हूँ। मेरी पैदाइश है 1986 की और 1986 में कोई इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी, अल्ट्रासाउंड नहीं था और ना ही पता चलता था कि आपका बेबी बॉय आना है, बेबी गर्ल आना है। इवन ये भी अंडरस्टैंडिंग नहीं होती थी। और उस टाइम पे मेरी मदर को कोई ऐसी फिज़िकल प्रॉब्लम्स भी नहीं फेस करनी पड़ रही थी जिस टाइम मैं पैदा होने वाली थी। तो मेरा आप लोगों से एक सवाल है कि अभी जब अब अल्ट्रासाउंड होता है और उसमें पता चल जाता है कि एक बच्ची पैदा होगी और वो स्पेशली एबल होगी, तो आप लोगों का और या उनका आपके और उनके जो पेरेंट्स होते हैं बच्चे के, उसमें क्या कम्युनिकेशन होती है, उनका रिएक्शन क्या होता है? और क्योंकि मैं इसलिए बात करना चाह रही हूँ कि मैंने आज इसी के ऊपर ज़्यादा बात करनी है। अगर आप में से कोई भी मुनासिब समझे तो थोड़ा-सा मुझे इसके ऊपर जवाब दें। प्रोफेशनल डॉक्टर्स की बात कर रही हूँ जो वर्किंग में हैं। ठीक है, इज़ इट? मैं बता देती हूँ, मेरी मदर ने मुझे ये बताया कि जब तुम पैदा हुई, हमें तुम्हारे पैदा होने के बाद पता चला और वो भी कोई 10-15 दिन गुज़रने के बाद पता चला कि इस बच्ची के साथ एक फ़िज़िकल चैलेंज है। और जब पता लगा तो ऑब्वियस बात है कि एक क़यामत, और हम जिस सोसाइटी से बिलॉन्ग करते हैं, वहाँ पर ओह बेटी, ऊपर से बेटी और ऊपर से डिसेबिलिटी, ओह ओह! ये तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। जिस तरह सर मोहसिन ने कहा अभी कि उनके यहाँ एक खातून आई और उसने कहा कि दुआ करो कि तुम्हारी ज़िंदगी में ही ये अल्लाह को प्यारी हो जाए। तो मेरी मदर मुझे बताती हैं, और बल्कि बताना क्या, मैंने अपने कानों से बड़ी दफ़ा ये बात सुनी है कि बस अल्लाह करे माँ-बाप की हयाती में ही गुड बाय हो जाए। और आप जब ऐसी बातें सुनते रहते हैं तो आपका मोटिवेशनल लेवल या आपकी जो होती है कि ना कि ज़िंदगी की आस, वो आहिस्ता-आहिस्ता ख़त्म होती जाती है। लेकिन मेरे मैटर में मेरे पेरेंट्स ने ऐसा होने नहीं दिया। हुआ कुछ यूँ कि जिस स्कूल में मेरे भाई जाते थे, उसी स्कूल के गर्ल्स विंग में मेरा एडमिशन हुआ और मैं अपने कज़िन्स के साथ स्कूल जाने लगी। और स्कूल जाने से पहले आपकी बहन को अपने फ़िज़िकल डिसेबिलिटी के बारे में इतना सा भी नहीं पता था, क्योंकि घर का एनवायरनमेंट बहुत पॉज़िटिव था और बताया ही नहीं गया था।
पापा ने मुझे जाने से पहले एक बात जो मुझे, क्योंकि शायद हमारी मेमोरी इतनी स्ट्रांग हो जाती है कि हम लोगों के रिएक्शन में 4 साल की उम्र से जब देखना मैंने शुरू किए और सुनना शुरू किया लोगों को, उन्होंने मुझे कहा कि सर कोई भी कुछ कहेगा ना तो सोचना नहीं है, बस तुमने जाना है। मैंने कहा ओके फाइन यार, जाना ही है, सारे जाते हैं, मेरे भाई जाते हैं तो मैंने भी जाना है। मुझे पता ही नहीं था, मुझे आइडिया ही नहीं था। ट्रीटमेंट होता रहता था, लेकिन उस वो मुझे लगता था कि हाँ यार मुझे साथ कोई मसला है तो इसी वजह से पापा मुझे ये कह रहे हैं, और मुझे लगा मुझे कोई बीमारी है, ये तो पता ही नहीं था कि बीमारी है क्या। मैं स्कूल गई तो स्कूल में कुछ दिन बाद एक मैंने देखा कि कुछ बच्चे टैबलो पे ना प्रैक्टिस कर रहे थे, एक्चुअली लुड्डी के ऊपर प्रैक्टिस कर रही थी लड़कियां, बड़े कलरफुल क्लोथ्स पहन के और बड़ी खूबसूरत वो लग रही थी। अच्छा, मैं अपनी विंडो से ना, अपनी मेरी विंडो सीट थी क्लास में, मैं उसमें बैठ के मैंने सारा देखा, मैंने लर्न किया, मेरी लर्निंग स्ट्रांग थी, मैंने लर्न किया। मैंने कहा अच्छा यार मुझे भी पार्ट लेना, ज़रा ब्रेक हो जाए, मैं अभी चाहती हूँ। लो जी, मैं वहाँ गई, जैसे ही ब्रेक हुआ मैं उधर कूदी और मैंने जाके उनको कहा कि बात सुने, ये ना मुझे आ गया है और मैं आपको करके दिखाती हूँ। उन्होंने कहा अच्छा। उन्होंने ना, मेरी टीचर्स ने मुझे देखा और उनके जो एक्सप्रेशन थे ना वो ज़रा स्माइलिंग थे कि हाँ हाँ ठीक है करो, अच्छा चलो करके दिखाओ, इट्स जस्ट लाइक हाँ हाँ करके दिखाओ। मैंने उनको सब करके दिखा दिया जो मैंने पूरे उस अपने क्लास टाइम पीरियड में बैठ के देखा, अब विंडो से मैंने सब दिखा दिया। उन्होंने कहा ये लो भैया अब आप मुझे पार्ट दें। उन्होंने कहा अपनी डायरी लेकर आओ। मैंने कहा अच्छा, मुझे लगा मुझे पार्ट मिल गया यार, चलो अब हम परफॉर्म करेंगे स्टेज पे ना, बड़ा मज़ा आएगा, सब देखेंगे, इतनी वाह वाह होगी फैमिली में और लोगों को पता लगेगा ये वो। जिस तरह मैं बता रही हूँ कि मेरा ब्रॉटअप बहुत मोटिवेशनल और बड़ा इस किस्म का हुआ था कि हमेशा मुझे बड़ा मोहब्बत, कज़न से भी, मेरी फैमिली भी बहुत अच्छी थी, मेरा ननियाल ददयाल भी बेहतरीन था और कभी किसी ने मेरे बारे में कोई फजूल बात नहीं की थी। अगर कोई करता भी था तो वो आउट ऑफ द फैमिली जाके कुछ लोग होते थे जो जिनको नहीं समझ होती, मैं समझती हूँ कि उनकी समझ इतनी थी। लेकिन उसमें क्या हुआ जी, नोट आया और मेरी अम्मी ने मेरा ग्रीन कलर का चोला सीना शुरू किया। चोला सिला, अम्मी ने कहा ये अपनी टीचर को दे देना और ये तुम्हें ना वो वहाँ पर तैयार व्यार कर देंगे। मैंने कहा अच्छा। वो चोला क्या, वो गाउन सा था, मुझे नहीं पता था कि मेरा करेक्टर क्या है, कोई प्रैक्टिस नहीं थी करेक्टर की, इतनी सी भी उन्होंने प्रैक्टिस ही नहीं कराई और मुझे पता भी नहीं उस टाइम पे, हमें ये भी नहीं पता कि अच्छा प्रैक्टिस हो रही है, कहाँ हो रही है, हम नज़र रखेंगे ये वो, ये तो सेंस थी ही नहीं, एक नर्सरी क्लास के बच्चे को क्या पता होगा। मैं गई वहाँ और जनाब परफॉर्मेंस का दिन आया और मुझे लगा कि मुझे उसमें ही पार्ट मिला हुआ है जिसमें मैंने इनको कहा था और शायद मेरी प्रैक्टिस भी पूरी है। मुझे चोला पहनाया उन्होंने, उसके ऊपर मुझे ढेर सारे हार पहना दिए, बड़े हैवी किस्म के मोतियों वाले, और उन्होंने कहा मेरी बात सुनो, हम लगाएंगे माही आरती का डोली और तुमने दोनों उंगलियां ऊपर उठा के ना ऐसे ऐसे घूमना है। बाबा उन्होंने मुझे साईं बना दिया, साईं का रोल दे दिया। अब बात ये थी कि अब मैंने कहा अच्छा चलो यार, मैंने कर लिया वो, मैंने किया, मुझे बाद में मिला एक गिफ्ट, गिफ्ट में क्या मिला, वो कलर पेंसिल मिली और वो कलरिंग कॉपी थी वो एक मिली, लेकिन वो रैपिंग था और गिफ्ट मिला। अब गिफ्ट मिला तो उस टाइम मुझे थोड़ा सा मेरे दिल कि इन्होंने मुझे यार उसमें नहीं पार्ट दिया, इन्होंने मेरा ये क्या बात है, इन्होंने तो मुझे एक नया किया, मुझे बताया भी नहीं इन लोगों ने कि इसमें करना था और ये और वो सब कुछ, थोड़ा सा मेरे दिल और दिमाग में बात कहीं थी। अच्छा, शाम हुई 5 बजे, पीटीवी आता था हमारे घर, सबके घर में उस टाइम पे पीटीवी आता था, 1990 की बात मैं कह रही हूँ। पंजाबी की खबरें 5 बजे लगती थी। फोटो आपकी बहन की आई, किसी और की फोटो नहीं आई। लो जी, सब ने मुझे कॉल्स, सारे रिलेटिव, सार को देखा है हमने, सार को देखा है हमने, सार को देखा है, वो स्कूल में एक जी आज एक प्राइवेट स्कूल में बच्चों का फंक्शन था और ये वो, जिस तरह से एक हमारे ट्रांसक्रिप्ट किया जाता है खबरों को। अगले दिन सुबह हुई, अखबार की शदीद किस्म की अहमियत थी, अखबार में फ़ोटो लगी, ग्रुप पिक्चर थी, ग्रुप पिक्चर में सब, और वो उस टाइम पे ब्लैक एंड वाइट ग्रुप पिक्चर आती थी, क्योंकि धीरे धीरे हम लोग को आफ्टर परफॉर्मेंस ग्रुप में इकट्ठा किया गया, एक पिक्चर ली गई जहाँ जैसे होता है। तो ग्रुप पिक्चर में अब बाकी सब तो इतने थे और मैं इतनी थी, अखबार में फिर प्रोमिनेंट मैं हो रही थी कि यार, और सब अप्रिशिएट कर रहे हैं, तालियां बजा रहे हैं, ओ यस सहार सहार सहार, हमारी सहार गई। और फिर मुझे लगा कि पता नहीं यार क्या मैंने परफॉर्म कर दिया, छोड़ दी मैंने, लुड्डी तो गई कहीं XYZ होगी बेचारी, और मैं वहाँ पर साईं के रोल से खुशबाश। उसके बाद क्या हुआ, अब आते हैं कि पेरेंटिंग। मेरे पेरेंट्स ने मुझे फिर उसी एक कह लें कि एक वो, उनको कह लें कि एक वो मिल, उनको एक समझ आ गई कि इसको करना है अप्रिशिएट,
تاکہ یہ اپنی زندگی کو نا کسی طرح کر چلے. کرتے کراتے لیکن بہت مشکل وقت بھی ہوتا ہے. اب میں اس کو اگر ڈسکس کروں گی تو آپ لوگ بور ہو جائیں گے. تو بات یہ ہے کہ بلی بھی ہم ہوتے ہیں, ہمارے بارے میں لوگ باتیں بھی کرتے ہیں, ہمیں بہت نگلیکٹ بھی کرتے ہیں, ہمیں بہت زیادہ نیچا دکھاتے ہیں, لیکن پھر بھی زندگی جو ہے نا وہ چلائے جا رہے تھے میرے پیرنٹس. میری کہا نہیں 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 جاؤ جاؤ اسکول جاؤ. میرا دل ہی نہیں کرتا تھا اسکول جانے کو. دل, کیونکہ ظاہر سی بات ہے آپ کو کوئی فرینڈ نہیں بن رہا, کوئی پازیٹیوٹی نہیں آ رہی, لوگ آپ کو دیکھ کے ہنس رہے ہیں, بچے آپ کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا گھومنا پھرنا پسند نہیں کریں کیونکہ آپ کی وجہ سے وہ لوگ پوائنٹ آؤٹ ہو رہی ہیں. تو اس ٹائم پہ اتنی اویئرنیس نہیں تھی, تو دیٹس دا ریزن کہ خیر صرف ان کی غلطی نہیں تھی, غلطی میری بھی تھی. یہ میں آپ کو بتاؤں گی, میں نے اپنی غلطیوں سے بہت سیکھا. اور ہوا یہ کہ جب میں اسکول گئی اور میرے پیرنٹس جتنے بھی ہمارے گھر میں مہمان آتے تھے, کبھی انہوں نے مجھے کسی سے چھپایا نہیں. اس زمانے میں لوگ ڈسیبل بچوں کو یا اسپیشل ایبل بچوں کو چھپاتے تھے کہ کوئی ہمیں ان کو بات نہ کہہ دے یا ہمیں بات نہ کہہ دے, کیونکہ ڈرتے تھے. میرے فادر اور میری مدر ہمیشہ میرا ایک انٹروڈکشن کراتے, اس ساحر ہے, اس نے یہ کیا, اس میں یہ کوالٹیز ہیں. انہوں نے میرا جو سیکنڈ انٹروڈکشن تھا نا وہ اتنا اسٹرانگ کر دیا کہ وہ بندہ مجھے اگر کہیں اکیلا بھی ملتا تھا نا کسی فنکشن میں یا کہیں بھی, تو وہ ہمیشہ مجھے کہتا تھا اچھا اور سناؤ آپ اس میں اور تمہارا کیا چل رہا ہے. وہ کبھی نہیں مجھے میری فزیکل ابیلٹی کی وجہ سے یا میری فزیکل, میں بھی اس کو خیر ابیلٹی اب تو بولتی ہوں, میرے فزیکل چیلنج کے اوپر کبھی کوشچن نہیں کرتا تھا, یا ہنستا تھا یا بولتا تھا. میرے بارے میں پرسیپشن اس طرح سے چینج ہوا. خیر میں نے میٹرک کیا, اسی رونے دھونے کے ساتھ ہی میں نے میٹرک کر لیا. اور میں نے آپ کو جیسے شروع میں ایک واقعہ سنایا کہ اللہ جو جنت مجھے جو ملنی تھی, تو میں نے اس جنت والا جو میرا تھا نا وہ سین, وہ میرے ساتھ اس دن سے جڑ گیا تھا. جب میرے ساتھ وہ جڑا نا, آئی گاٹ بیسٹ فرینڈ ان 8th کلاس, اور آج میری اور اس کی دوستی کو 28 سال ہو گئے. اور اچھا کیوں میں نے کس طرح سے اس کو کمایا, میں سمجھتی ہوں کہ میں نے اسے ارن کیسے کیا, کیونکہ اب میرے اندر ایک ٹھہراؤ آ گیا تھا, شکوہ گلہ ختم ہو گیا تھا میرے اندر. میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے یار, اب جنت تو مل ہی جانی ہے, اب یہ حساب کتاب دیتے رہیں گے یہ جو عام لوگ ہیں, میری تو جنت ہی ہے, مطلب پورا یہی چل رہا سین. اور کرتے کراتے آئی گاٹ بیسٹ فرینڈ, اور میں نے کیا میٹرک. میں نے میٹرک کیا اور سب کی کالز آ رہی ہیں, ایوری ون اپریشیٹڈ, اور یہ وہ سب کچھ بڑا اس دن میرے اندر ایک کوئی اور انسان بس رہا تھا. تو پاپا نے مجھے کہا کہ بات سنو کہ اب تو جو ہے نا میرا خیال ہے کہ تم کافی اسٹیبل ہو گئی ہو اب, اور اب تمہیں اپنے کریئر کو نا پلان کرنا چاہیے اچھے طریقے سے, اور اللہ کا شکر ادا کرو کہ تم نے یہاں تک اپنے آپ کو تم لے آئی ہو نا, تو اب اس چیز کو بھی تھوڑا سا چھوڑ دو کہ تمہارے ساتھ کیا ہے کیوں ہے. ہاں مجھے بات بڑی ان کی میرے دل کو لگی ان کی بات. آپ لوگ جانتے ہیں کہ پاور آف ایکسیپٹنس نے پھر کیا رول پلے کیا میرے لیے. میں نے اپنے آپ سے کمیونیکیٹ کیا شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے. میں کہا بھائی اب جو بھی ہے نا ایسے ہی ہیں, یہی 3 فٹ کے ہیں اور یہی ہیں. اب لوگوں نے تنگ بھی کرنا ہے, لوگوں سے بلی بھی ہو چکے ہیں, اور کرتے بھی آگے وہ رہیں گے. اب مسئلہ یہ کہ اپنے بارے میں سوچنا ہے, اور اپنے بارے میں یہ نہیں سوچنا کہ اب یہ ہے اور وہ ہے اور ایکس ہے اور وائی ہے, کیوں ہے. یہ سوچنا ہے کہ اب اپنے کریئر کو بلڈ کرنا ہے, اب کچھ بننا ہے, اب فوکس جو ہے نا زندگی کا وہ کہیں اور طرف کرنا ہے. یقین مانیں جس دن میں نے اپنے آپ کو ایکسیپٹ کیا نا, جس دن میں نے اپنے آپ کو قبول کیا اسی سب کے ساتھ, اتنے ٹائم پر جا کر میں نے قبول کیا اپنے آپ کو کہ ہاں بھی ٹھیک ہے اب یہی ہے, اس دن کے بعد میرے لیے اللہ تعالیٰ نے زندگی آسان کر دی. اللہ تعالیٰ مجھے لگا کہ جیسے مجھے سمجھ تھی کہ اللہ میں اس دن خوش ہو گیا تھا مجھ سے کہ میں ان کی رضا میں راضی ہو گئی اس دن. اور اتنی آسان ہو گئی کہ جب میں کالج گئی اور وہاں مجھے فرینڈز بنانے کی ضرورت نہیں پڑی, یا مجھے جا کے کسی کو انٹروڈکشن دی, کیونکہ میرے لیے ایک البنین ہی بہت تھی. میں نے کہا بہت ہے یار, اسی کے ساتھ چلیں گے ساری زندگی, نہیں چاہیے اور لوگ, یہ ہے نا یہ مجھے سمجھتی انڈرسٹینڈ کرتی ہے اور یہ چلنے کو بھی ساتھ تیار ہے, یہی بہت ہے. لیکن ایسا نہیں تھا. البنین کے ساتھ پھر لوگ خود آتے تھے چل کے, ہمیں آپ سے دوستی کرنی ہے, ہمیں آپ سے بات کرنی ہے, ہمیں آپ کے ساتھ بیٹھنا ہے, ہمیں آپ کے ساتھ یہ کرنا ہے, ہمیں آپ کے ساتھ وہ کرنا ہے.
وہ چیز جب ملنا شروع ہوئی تو یوں لگا کہ جیسے اتنا مشکل نہیں تھا جتنا مشکل میں نے سمجھا ہوا تھا یہ سب چیزوں کو. کرتے کرتے میں نے ماسٹرس کیا ماس کمیونیکیشن میں. آئی ہیو ڈن مائی ماسٹرس. اور میری زندگی کہہ لیں کہ ایک رواں دواں ہوگی میرے نزدیک بالکل ایسے ہی تھا. چلتے چلتے جناب میں نے ماسٹرس کیا. میرا ماسٹرس کا نا لاسٹ سیمسٹر تھا اور اس ٹائم ہمارے ڈین تھے بڑے میرے لیے بڑے محترم ہیں وہ. بڑی دعائیں میں ان کو دیتی ہوں آج بھی. اور بڑا ہی ان کے ساتھ میرا اچھا وقت گزرا وہاں. تو اور لاسٹ سیمسٹر کے لاسٹ سمجھ لیں ویک چل رہا تھا اور ہمارے ایگزامز ہونے والے تھے. تو ان کے اسسٹنٹ کی مجھے کال آئی. انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب نے آپ کو بلا رہے ہیں. میں نے کہا اچھا پتہ نہیں کیوں بلا رہے ہیں, شاید کوئی اسائنمنٹس کے لیے بلا رہے ہوں گے کچھ بھی. میں گئی تو انہوں نے کہا بیٹے بیٹھو میں نے تم سے نا ایک بات کرنی ہے بڑی ضروری. کہتے ہیں یار یہ جب تم نے اپنے کریئر کا اس کی سلیکشن کی ہے میڈیا اسٹڈیز, یہ تمہیں کس نے مشورہ دیا تھا؟ میں نے کہا میرا شوق تھا, میں لکھتی ہوں, میں جرنلزم میں نے کہا میں تو بہت میں نے کہا میں رائٹنگ کرتی ہوں, میں پڑھتی ہوں, میری انڈرسٹینڈنگ ہے, مجھے لگتا ہے میرے میں کہیں ٹیلنٹ بھی ہے چیزوں کا. ٹھیک ہے مجھے پتہ ہے کہ میری فزیکل جو سچویشن ہے وہ ٹی وی کے لیے نہیں ہے, لیکن اس بیک آف دا کیمرہ بہت ساری چیزیں ہیں جو میں کر سکتی ہوں. تو بہت لوگ اس میں جابس کر رہے ہیں آلریڈی, میں بھی وہاں پہ جا کے کہیں بیٹھ جاؤں گی, جاب کر لوں گی اور ایکسپیرینس لے لوں گی. انہوں نے کہا بیٹے بہت ڈفیکلٹی آنے والی ہے. انہوں نے مجھے ایسے ہی کہا. انہوں نے کہا بہت مشکل آئے گی لیکن تم نے نا اپنے آپ کو سنبھال کے رکھنا, پریشان نہیں ہونا, ٹھیک ہے؟ مشکل ہوگی جاب اس فیلڈ میں تلاش کرنا. میں وہاں سے نکلی اور میں واپس, مجھے یوں لگا میں واپس 16-17 سال پیچھے چلی گئی ہوں اور میں اسی جگہ پہ جا کے کھڑی ہو گئی ہوں کہ اب کیا ہوگا. خیر میں نے کرتے کراتے ایگزامس دیے, میرا CGPA اچھا آ گیا. میں نے بڑی محنت کر کے ایگزام دیے کہ چلو محنت کرتے ہیں, ایسی کی ایسی کون ٹھکرائے گا, مطلب اچھا رزلٹ لے کر آتے ہیں. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں نا. تو میں نے اپنے کلاس میٹ سے بھی بات کی کہ یار اس طرح بات ہوئی ہے. انہوں نے کہا کچھ نہیں ہوتا, تو چل کچھ نہیں ہوتا, کچھ نہیں ہوتا, پاگل ہے, سوچ رہی ہے یہ وہ. میں نے کہا یار نہیں مجھے لگ رہا ہے سر کا ایکسپیرینس ہے, وہ اپنے ایکسپیرینس سے بات کر رہے ہیں. تو یہ تو بڑی ٹینشن والی بات ہے کہ اب میں یہاں پہنچوں اور اب پھر آگے اپنے پاؤں پہ کھڑی نہیں ہو سکوں گی. تو میں اچھا خیر آئی ہیو ڈن مائی ماسٹر, رزلٹ آ گیا بہت اچھا ہے. پھر جاب ڈھونڈنا شروع کی اور 6 مہینے تک ریجیکشن پہ ریجیکشن. آپ لوگوں کی ریجیکشن ہوتی ہے, آپ لوگ انٹرویو دیتے ہیں جا کے, لوگ آپ سے بات چیت کرتے ہیں, آپ کا انٹرویو کامیاب نہیں ہوتا. میں وہاں جاتی تھی چینلس میں, لوگ میرا انٹرویو ہی نہیں لیتے تھے. وہ پہلے تو مجھے دیکھ کے اسٹل ہو جاتے تھے, دیکھ کے بالکل ایسے, میڈم آپ نہ جائیں ابھی سر بڑے بزی ہیں. اچھا میں جا رہی تھی گھر. پھر ایک صاحب نے مجھے کہا آپ کر لیں گی کام, آپ آ گئی ہیں کہ مجھے جاب دے دو اور آپ کا ایک بس کا کام نہیں, آپ جائیں. کوئی سوال نہیں, یہاں تک نہیں پوچھا کہ کوالیفیکیشن کیا ہے, کچھ نہیں, کوئی ایک مطلب. اور آپ نے کیا کیا, میرے پروجیکٹس بھی بے تحاشا کیے اور پریکٹیکل پروجیکٹس کیے کہ اسی لیے کہ یار کہیں جائیں گے تو چلو انٹرنشپ کے لیے بھی جا کے کسی کو بتائیں گے یہ 4 کام کر کے آئے, رول کھل کر آئے ہیں, لوگوں سے مل ملا کر, اور یہ پروجیکٹس ہیں میرے. کوئی سوال نہیں. اب گھر آ کے نا پاپا اور میرے پیرنٹس پوچھتے تھے اچھا کیا ہوا. مجھے سمجھ ہی نہیں آتی تھی کہ میں اب ان کو یہ کیا بتاؤں کہ انٹرویو تو ہوا ہی نہیں, بات ہی کوئی نہیں ہوئی, سوال ہی نہیں ہوا, کوئی کسی نے مجھ سے پوچھا ہی نہیں کہ تمہارے میں کیا, تمہاری اسکلس کیا ہیں, تم کیوں, ہم تمہیں کیوں رکھیں, تم وائی وی چوز یو. میں نے کہا لیکن میں ان کو نہیں بتاتی تھی, آف کورس نہیں بتا سکتی تھی کیونکہ اتنی ہوپ ہوتی تھی نا جب میں انٹرویو دینے جاتی تھی. تو یہ کہتی تھی کہ ہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ان کے پاس اسپیس نہیں ہے, ہاں وہ کہہ رہے ہیں وہ بتا دیں گے, اور جو آپ لوگ آ کے جواب دیتے ہیں, یا میں نے بھی وہی جواب رکھے ہوئے تھے. لیکن وہ جو 6 مہینے تھے نا, وہ ٹینشن مجھے سب سے زیادہ یہ تھی کہ یار میں انہیں کس طرح کنونس کروں کہ میں کام کر سکتی ہوں. یہ کیوں اتنے اندھے ہیں یار, ان کو کیوں نہیں سمجھ آتی کہ میں نے ماسٹرس کر لیا, عام لوگوں میں بیٹھ کے میرا پورا اکیڈمک ہسٹری جو ہے وہ اس کے اوپر بیسڈ ہے. وائی دے ڈو ناٹ انڈرسٹینڈ دیس تھنگ. دیٹ واز اے ٹائم. اور خیر 6 مہینے گزارے تو ایک اللہ کا بندہ, پھر اللہ, اور لیکن میرے اندر نا ایک ہوپ تھی, ڈھونڈ کے رہنی ہے میں نے ایسی کی تیسی, کیونکہ اب وہ ایک بن گیا ہوا تھا نا میرا اللہ کے ساتھ کنیکشن. تو یہاں تک پہنچانا ہو جائے گی جاب ایسی کی تیسی, ہو ٹھیک ہے. بہت زیادہ بہت پریشان بھی میں چل رہی تھی, اور لیکن اللہ نے پھر میرا ہاتھ پکڑا.
उसी कनेक्शन के साथ कि यार इतना बिलीव और इतनी मोहब्बत, मैंने अल्लाह मियाँ को कहा कि अल्लाह मियाँ आप नहीं करना है बस, और कोई नहीं है। और अल्लाह ने ही मेरा हाथ पकड़ा और मुझे जिस तरह से मैं अपने करियर का आगाज़ करना चाहती थी, मैं चाहती थी मेरा आगाज़ पेपर वर्क से हो और डेली न्यूज़ से हो, और उस टाइम पे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की का बूम था, लोग मुझे कहते पागल है, मैंने कहा नहीं यार मुझे बेस बनानी है, फिर जाएंगे ऊपर, इस तरह नहीं जाना, सीढ़ियाँ चढ़ स्टेप बाय स्टेप जाना है मुझे, वहाँ जाके दरमियान वाली सीढ़ी पे खड़े होकर ये नहीं सोचना कि आगे जाना है या पीछे जाना था। तो अल्लाह ताला ने मुझे वैसे ही उस सीढ़ी पर चढ़ाया। मैंने 12 साल मीडिया में काम किया, और 12 साल मीडिया में जब मैंने काम किया उससे पहले मैं ये सोच के गई थी इन इंटरव्यूज़ की बदौलत, और मैं खुद इतनी रियलिस्टिक और इतनी प्रैक्टिकल थी अपने बारे में कि यार देखो कैमरे के सामने तो जगह नहीं मिलनी, तो सोचना भी मत कि कैमरा तुम्हें तुम्हें क्या, तो ये रेडी थी, ना मिले ना मिले। रिपोर्टिंग नहीं कर सकती, रिपोर्टिंग में बहुत ज़्यादा रुला खुला पड़ता है, कभी इधर जाओ कभी उधर जाओ, फिर डाटा कलेक्ट करो, ये वो सारी चीज़ें, डिफरेंट लोगों से मिलना पड़ता है, तो वो भी एक बड़ा, वो अभी मैंने अपने लिए माइनस, मैं अपने लिए चीज़ें माइनस कर रही थी। अच्छा, अब मुझे एक ऑफिस वो जॉब भी वैसे मिल गई कि ऑफिस वाइट कॉलर जॉब, सीट पे बैठ के काम करने का काम था। वक्त गुजरता गया, अब इसी तरह मेरी कह लें कि प्रमोशन भी होती रही, मैंने नियो में 7 साल गुजारे उस टाइम पर, और प्रमोशन इस तरह कि मैं डिजिटल जर्नलिस्ट के तौर पे उनके साथ काम करने लगी, यानी कि उनके डिजिटल चैनल्स को हैंडल करने लगी। ड्यूरिंग दिस मुझे फिर इतना हो गया था कि मेरी लोगों के साथ अच्छी सलाम दुआ इन हाउस डेवलप हो चुकी थी, और लोग मेरी स्किल्स से और मेरे टैलेंट से हो गए थे, मतलब एक ट्रस्ट मैंने विन कर लिया हुआ था कि आई वन द ट्रस्ट पीपल। उसमें हुआ है कि मैं थक गई थी, मैंने कहा यार कुछ और भी साथ करना चाहिए, ये तो मेरी स्किल्स है, मेरी जॉब है, इसे तो मैं अर्न करूँ, मुझे प्रोडक्शन करनी है चाहिए, प्रोडक्शन भी तो एक बैक द कैमरा ही काम है। मैंने कहा, मैं अपने हेड ऑफ डिपार्टमेंट के पास गई, मैंने उनसे कहा यार सर मुझे ना प्रोडक्शन करनी है, ये सेकेंड हाफ में प्रोग्राम शुरू होते हैं, तो मैं आप लोग को ना उसमें हेल्प कर सकती हूँ एज ए असिस्टेंट एसोसिएट, और चाहे कोऑर्डिनेटर के तौर पे, चाहे बजट, और चाहे राइटर के तौर पे। उन्होंने कहा मैं तुम्हें बताऊँगा, उन्होंने मुझे कहा, मैं आ गई तो सीजनल शो शुरू हुआ PSL, उन्होंने मुझे कनेक्ट किया, उन्होंने कहा कि साहर आप ना, हमें एक बंदी चाहिए, लेकिन मसला ये है कि अब हम बाहर से हायर नहीं कर पा रहे, तो तुम एज ए एसोसिएट प्रोड्यूसर ना शाम 4 बजे उसको ज्वाइन कर लोगे अपनी ड्यूटी के बाद। मैं कहा हाँ मैं कर लूँगा, कहते लेकिन ड्यूरिंग ड्यूटी भी ना अपनी अपनी जॉब भी कुछ कोऑर्डिनेशन गेस्ट से करनी पड़ेगी और बजट का करना पड़ेगा। मैं कहा मैं कर लूँगी, आई विल हैंडल, डोंट वरी। मैंने अपने काम के साथ इसी तरह फिर रमज़ान ट्रांसमिशन की, और मैंने ये काम करती गई। एक दिन हमारी मॉर्निंग शो की होस्ट मरियम फरहान, शी इज़, मैं क्या कहूँ कि वो इंसानों में एक फ़रिश्ता मैं उसको कहती हूँ। मैं इसलिए नहीं कहती कि वो मेरे साथ बहुत काइंड थी, वो सभी के साथ बहुत अच्छी है। उस वो मेरे पास आई खुद, और उन्हें उनका शो उस टाइम पे रीलॉन्च हो रहा था। उन्होंने मुझे आके कहा कि साहर हमने डिसाइड किया है कि तुम ना मेरे शो में ना 5 मिनट का एक सेगमेंट करोगी, और तुम सोशल मीडिया एक्सपर्ट बनोगी। मतलब एक्सपर्ट के तौर पर ट्रेंडिंग चलते होते थे कि यार ये ट्रेंड है, ये बात हो रही है, यहाँ पर ये आग लगी हुई है और यहाँ पर ये चीज़ चल रही है, इस पर तो उसके ऊपर तुमने एक 5 मिनट की ना एक डिस्कशन करनी है, लोगों के पॉइंट ऑफ व्यूज़ बताने हैं कि क्या पॉजिटिव है क्या नेगेटिव है। मैंने कहा ठीक है, मैं उसकी शक्ल देख रही, मैंने कहा बहन मैं, तो कहती हैं हाँ हाँ मैंने तुम्हें कहा है। मैंने कहा आपको लगता है कि मेरा जेस्चर, मेरी शक्ल, कि मैं तो इतनी हसीनो जमील तो हूँ नहीं आपकी तरह कि, और क्या लोग मुझे देखेंगे, लोग तो स्विच कर देंगे स्क्रीन। तो मैं इतनी रियलिस्टिक थी क्योंकि मुझे पता था कि ऑडियंस क्या देखना चाहती है। उसने मुझे कहा मेरी बात सुनो भाजी, पीर को है रिहर्सल, तुमने घर से कपड़े ले आने हैं, तैयार श्यार होके बैठ जाना, और मैं तुम्हारी अब नो नहीं सुन सकती। मैं उठी वहाँ से, मैंने कहा यार ये ऐसे इमोशनल मेरे साथ प्यार मोहब्बत करती है, इसको पता नहीं है कि क्या है। और मैंने कहा यार मेरी जॉब है, मैं नहीं कर सकती। उसने कहा जॉब भी करनी है, साथ साथ वो भी करना है। सुबह 11 बजे वो शो आता था। मैं अपने बॉस के पास गई, मैंने उनको जाके कहा सर ये मरियम देखें कैसे कह रही हैं, मैं नहीं कर सकती, आप उनको मना कर दें। तो मैं ऐसे मजाक बनेगा, तो सर ने कहा कि यार हमने उसे बड़ा कन्विंस किया। उन्होंने मुझे आगे से ये कहा कि वो नहीं करेगी, पर वो मान ही नहीं रही। फिर मैं वो जो उनके हमारे प्रोड्यूसर हेड थे, मैं उनके पास गई, उन्होंने कहा वो नहीं मान रही। हर बंदे ने, मेरे डायरेक्टर न्यूज़ ने कहा, CEO ने कहा कि यार मान ही नहीं रही, वो कहती मैंने वो चाहिए बस। तो मैंने कहा अच्छा चले चले। उन्होंने कहा कि क्या तकलीफ है तुम्हें, तुम जाओ करो। मैंने कहा सर मैंने उनको बता दिया अपना फियर जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, और मैं चली गई, और मैंने खैर वो शो किया 7 महीने। बड़ा जनाब मुझे बूम मिला, लोगों ने मुझे पहचानना शुरू किया। और फिर मेरे अंदर ना एक
پھر مجھے اللہ میاں نے کہا کہ پتہ چلا تم کون ہوتی ہو ڈیسائیڈ کرنے والی، میں تمہارے لیے ڈیسائیڈ کروں گا. مجھے اس دن بھی یہ ریئلائز ہوا. ہم نا خود ہی میکنگ کرتے رہتے ہیں نا اپنی زندگی کو. یہ سب کچھ چل رہا تھا پاور آف ایکسیپٹنس کی وجہ سے، اللہ کے شکر کی وجہ سے چل رہا تھا، اور جو ہونا ہوں اس کی صلاح اس کی وجہ سے چل رہا تھا. کرتے کراتے جناب آئی گاٹ آس فیلوشپ پروگرام. میں نے امریکہ میں فیلوشپ پروگرام، ایک جرنلسٹ ایکسچینج پروگرام تھا، از اے ٹریننگ پروگرام، 4 ہفتوں کا پروگرام تھا. اور انہی ایکسپیرینسز کو میں نے اس میں اپنے ایڈ کیا اپنے فارم میں. جب میں انٹرویو دینے گئی نا تو وہاں پہ 4 مجھے یاد ہے پینلسٹ بیٹھے ہوئے تھے. تو 4 جن میں سے ایک خاتون جو تھی وہ USA سے تھیں اور باقی 3 پاکستانی تھے. اب وہ گھما کے نا جو پاکستانی خواتین تھیں وہ سوال کرتی، اچھا سار اگر تم وہاں جاؤ تو تمہارے ساتھ اگر ہو کہ یار یہ وہاں پہ تمہیں کلچر جو ہے نا ڈسکریمنیشن آئے گا تو پھر تم اس کو کیسے ہینڈل کرو گی؟ میں بھی بڑی پکی پوری تیار کہ آج ون کر ہی آنا ہے، ایسی کی تیسی یار شارٹ لسٹ ہو گئے انٹرویو کے لیے، پیچھے کیا رہ گیا. میں نے ان کو کہا کہ کوئی مسئلہ نہیں، جائیں گے ملیں گے لوگوں سے بات چیت کریں گے. اب یہاں تک جب اتنا کام کر لیے اتنا ایکسپیرینس لے لیے، جب ابھی تک لوگوں کے ساتھ کام کریے تو تبھی کریں گے. اس نے مجھ سے 2 سے 3 سوال ایسے کیے اور میں سمجھ گئی کہ اس کو نا جو میری انٹرویور ہے نا وہ میری وجہ سے کنفیوز ہے کہ یار ہم اس کو سلیکٹ کریں نہ کریں، اس کو بھیجیں گے کون کون سے پرابلمز ہوں گے، کیونکہ اسپیشل ہے اور یہ نہ کہ اس کی وجہ سے ہمیں کوئی بہت سارے اقدامات کرنے پڑ جائیں. اینڈ پہ اس نے مجھے کہا، اس نے مجھے اسی طرح جو میں آپ کو کہتی ہوں بات سنو، مجھے ایک دفعہ صرف یہ کلیئر کرو کہ تمہارے ساتھ جو پرابلم ہے نا سہر، مجھے صرف یہ فیئر ہے کہ تم اس کی وجہ سے جا کے وہاں پریشان نہ ہو. اور تمہیں اگر پریشانی ہوگی نا تو ہمارے لیے نا فیڈ بیک جب ہمارے پاس آتے ہیں نا تو ہمارے لیے بڑا مسئلہ بن جاتا ہے. میں نے کہا میری بات سنیں، میں یہاں انٹرویو دینے نا اوبر کروا کر اکیلی آئی ہوں. آپ باہر جا کے لابی میں دیکھ لیں میرے گھر والوں میں سے کوئی بھی میرے ساتھ نہیں ہے. تو میرے لیے نا کہیں بھی دنیا میں جانا، آپ مجھے سلیکٹ کریں یا نہ کریں کوئی مشکل نہیں ہے، اور لوگوں کو فیس کرنا کوئی ڈیفیکلٹ نہیں ہے. میں نے کہا، اس نے مجھے کہا اچھا یہ تو بتاؤ کہ پاسپورٹ کی لاسٹ ڈیٹ کیا. مجھے وہیں پتہ لگ گیا کہ نا شی ڈیسائیڈیڈ، اور اس نے ڈیسیژن لے لیا. ہم چلے گئے USA میں نے ٹائم اسپینڈ کیا وہاں. میرے لیے دنیا جہان کے انہوں نے نا انتظامات کیا کیے ہوئے تھے کہ میں نے بس اترنا ہے تو میرے لیے ایک چوکی رکھی جاتی تھی. وہ چوکی تو بیچاری وہیں پڑی رہ جاتی تھی اور میں اتر کے وہ جاتی تھی، کیونکہ مجھے اپنے ساتھ رہنے کی عادت تھی. میں اپنے ساتھ رہ کے میں نے چیزوں کو لرن کیا ہوا تھا. مجھے تو کبھی بھی میں ڈپینڈنٹ ہوئی نہیں ان چیزوں کے اوپر. تو ماشاء اللہ اور اللہ کا بڑا کرم تھا. اور میں جب وہاں سے مجھے آج میں آپ لوگ کو سب سے اہم بات، کیونکہ میں اپنی بات کو بالکل کنکلیوڈ کرنا چاہ رہی ہوں، ٹائم بہت کم ہے. جب میں وہاں سے واپس آ رہی تھی، ہمارے گیلاٹ کالج ماس کمیونیکیشن اینڈ جرنلزم کے ریکٹر تھے جو میرے ساتھ پوری جرنی میں، وہ 3 ہفتے کی ٹریننگ تھی اس میں رہے، ہمیں ڈفرینٹ چینلز دکھائے، یونیورسٹی انوائرمنٹ اور یہ وہ سب کچھ ہم نے دیکھا. بڑا ایکسپوجر تھا ڈفرینٹ قسم کا، لرننگ تھی اباؤٹ مائی اون کورس، اباؤٹ مائی اون جاب. اور وہ کر کے مجھے نا آخری رات میرے ہوٹل روم میں مجھے کال آئی کہ سہر لابی میں نا جو فورٹ آپ کا ویٹ کر رہے ہیں وہ آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. ویری نیکسٹ ڈے میری فلائٹ تھی پاکستان کے لیے. تو میں نے کہا اچھا چلیں، مجھے لگا ہاں گڈ بائی کہنے آئے ہوں گے. میں ادھر گئی تو میں اکیلی تھی لابی میں، کوئی اور آیا نہیں اپنے روم سے. تو جو نے مجھے کہا کہ سہر میں آپ سے ملنے آیا ہوں. میں نے کہا جی سر بتائیں پلیز. آپ میں نے کہا ویری تھینک یو آپ مجھ سے ملنے آئے ہیں، بلکہ میں تو ان کو صبح گڈ بائی کہہ آئی تھی اور مجھے لگا کہ بس ختم ہو گیا. میں تمہیں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آئی ہیو لرنڈ اے لاٹ فرام یو in these last 3 weeks. And I was like، میں نے ان کو حق کیا. وہ اس ٹائم پہ 80 سال کے تھے. میں نے کہا آپ میرا حق کو کہیں اور نہ لے جائیں. میں نے ان کو حق کیا اور میں نے ان کا شکریہ ادا کیا کہ آپ میرے لیے لفظ بول رہے ہیں. خیر میں واپس آئی. اس ٹائم وہاں پر صرف میں نے یہ نہیں کیا تھا ٹریننگ سیشن، مڈ ٹرم الیکشن US کے ہو رہے تھے. یہ بتانا میں آپ کو بھول گئی کہ جس نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہوا تھا نا کہ وہ رپورٹنگ نہیں کرے گی، اس کو نیو ٹی وی سے کال آئی میرے اپنے چینلس، کیونکہ میں ورکنگ وہاں کرتی ہوں. کہا سار کہاں ہوں ابھی؟ میں نے کہا یار ہم نا یہ الیکشن کمیشن آئے ہوئے ہیں ذرا ان کی الیکشن کی انڈرسٹینڈنگ لینے کے لیے کہ یہ لوگ کس طرح کور کرتے ہیں جرنلسٹ یہاں پر، ان کے کیا رولز اینڈ ریگولیشنز ہوتے ہیں. اس ٹائم میں سینٹ لوئس میں تھی. تو انہوں نے کہا بات سنو، انڈرسٹینڈنگ تو لے لیا ہے، اب ہمارے لیے الیکشن ہی کور کر دو وہاں سے. میں نے کہا سر
मैंने तो रिपोर्टिंग नहीं की, मुझे कंटेंट क्रिएशन आती थी, मुझे पता था कि कौन से पर्सपेक्टिव हैं, कि कौन से एंगल्स हैं, उनको मुझे कवर करना है, लेकिन मैंने प्रैक्टिकली नहीं की हुई थी। मैंने कहा सर अच्छा, चलो मैं बताती हूँ। अब उस टाइम मेरे साथ एक जियो के रिपोर्टर थे, तो उन्होंने ना, उनको मैंने बताया, मैंने कहा वो सलमान भाई वो मुझे कह रहे हैं कि यार कर दूँ, लेकिन मैंने कभी की ही नहीं है और मुझे ये टेंशन है कि मैंने कर दी और मैंने इतनी मेहनत करके दोबारा वहाँ जाके पाकिस्तान रिजेक्ट हो गया ना कि नहीं। तो मैंने कहा ये मुझे लग जानी है। मैंने कहा नहीं होता रिजेक्ट, तूने करनी है। मैंने पूरे 3 दिन इलेक्शन कवर किया नियो के लिए। यूएस मिड टर्म इलेक्शन हो रहा था, उनका कोई कॉरेस्पॉन्डेंस नहीं था। और फिर अपनी हिस्ट्री में ये भी चीज़ ऐड कर ली, जिस चीज़ को कहा ना ये नहीं होना, अल्लाह ने सारे वो काम, रिपोर्टिंग भी कर ली और उस लेवल पे की कि वो इतना ज़्यादा उसका बूम आया, उतना फेम मिला उसकी वजह से कि मुझे वॉइस ऑफ अमेरिका ने वहाँ पे कांटेक्ट कर लिया, क्योंकि उनके एक जर्नलिस्ट ने मुझे रिपोर्टिंग करते हुए देख लिया था। उसने मुझे वहीं कांटेक्ट किया, कि हम आपका ना इंटरव्यू कंडक्ट करना चाहते हैं। मैंने उनको कहा कि ठीक है, मैं आपको बताऊंगी। जब मैं आई तो जनाब सिर्फ वॉइस ऑफ अमेरिका नहीं, हर कोई माइक लेके मेरे आगे पीछे। तो मैंने सोचा कि नहीं यार ये बड़ा बोर काम हो जाएगा, क्योंकि मैं खुद मीडिया से थी, मुझे पता था कि किस तरह से चीज़ों को बैलेंस करते हैं। मैंने वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू दिया, उसके बाद बहुत सारे लोग मेरे पीछे पड़ गए, क्योंकि वो बहुत चला, बहुत उसको बड़ा उसके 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 अच्छे खासे व्यूज़ आए, लोगों ने देखा, बड़ा एडमायर किया, पसंद किया, मुझे अप्रिशिएट किया लोगों ने। अल्लाह ताला की बदौलत सब कुछ उसका है। और मैं आपको ये भी बता दूं, मैं से नहीं हूँ, मेरे साथ बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं जिसकी वजह से मैं आज यहाँ खड़ी हूँ। और जब मैं इंटरव्यू दे रही थी, एक दफ़ा मुझे हुआ है कि एक दो हमारे प्राइवेट चैनल्स थे, उन्होंने मुझे कहा कि सर अच्छा ऑफ द कैमरा बात सुनो। उन्होंने पता क्या करना है, अब मैं तुमसे ना एक सवाल करूँगा। मैंने कहा हाँ हाँ क्या सवाल। कहते तुमने ना, मैं तुमसे ये सवाल करूँगा, जब तुम अमेरिका गई, तुम्हें वहाँ उन्होंने किस तरह से फैसिलिटेट किया, और जब तुम पाकिस्तान और अमेरिका का ना जरा कंपैरिजन कर दो कि यहाँ तुम्हारे साथ लोग कैसे ट्रीट करते हैं और वहाँ तुम्हारे साथ। मैंने कहा अच्छा ठीक है। मैंने कहा हाँ ठीक है, समझ आ गया मेरे, चलो सवाल करो सवाल। लो जी कैमरा ऑन हुआ, क्वेश्चन हुआ, मैंने उसका मेरी बात सुने, फिर मैंने उसको जो वाला वाक्य सुनाया, मैंने उसको उसका जवाब ये दिया। मैंने उससे कहा मेरी बात सुने, रिस्पेक्ट योर सेल्फ फर्स्ट। आप पाकिस्तानी हैं, अपने अपने होने पर रिस्पेक्ट करें, अपनी इज्जत करें। और यही करते कराते हैं, फिर लोगों ने मुझसे कांटेक्ट किया अपने स्पेशली एबल बच्चों के लिए। करते कराते मुझे फिज़िकल मेरे पास केस आया, और फिज़िकल चैलेंज का जो बिल्कुल मेरा आईना था। वो बच्ची मेरी एक साइकोलॉजिस्ट फ्रेंड थी, उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया कि सारा ज़रा इसको देखना, ये बच्ची ना मुझसे बात नहीं कर रही है, तुम्हारी तरह ही इसका मसला है। करते कराते मैंने उससे बात की, बात तो मेरी उससे नहीं हुई, उसकी मदर से बात हुई। मैंने कहा मसला क्या है आंटी इसके साथ। आंटी कहती है कि ये पोजीशन होल्डर है, गोल्ड मेडलिस्ट है, फास्ट से उसने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग किया है, लेकिन इस टाइम सबसे बड़ा इशू ये है कि इसका ये ना, इसको जॉब नहीं मिल रही, इसको ये चैलेंज आ रहा है और इसकी वजह से डिप्रेशन में चली गई है। मैंने कहा मेरी बात करवाएं। कहती है मैं नहीं, वो बात नहीं कर रही। मैंने उनको कहा आंटी मेरी उससे लाजमी बात करवाएं। कहती है नहीं वो नहीं करेगी बात, वो मुझसे बात नहीं करना चाह रही थी। कहती है उसको सारे पाकिस्तानियों से ना नफरत हो गई, उन्होंने मुझे ये कहा। मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा कोई तो ख्वाहिश, कोई एक चीज़ कुछ होगा उसके दिल और दिमाग में। कहती हाँ इसको ना ऑस्ट्रेलिया की फेलोशिप मिल रही है, और कनाडा से भी, और फुल ब्राइट फेलोशिप है। तो मैंने कहा आप अवेल करें, वो आप क्यों नहीं अवेल करें, इसको भेजें बाहर। मैंने कहा नहीं आप भी जॉब मिलती है, अभी वहाँ से मास्टर्स वगैरह करके आएगी, हो सकता है इसका फ्यूचर कुछ प्लान हो जाए तब तक, तो आप इसको भेजें। आगे से ना आंटी ने मेरी कर दी मुरम्मत, अच्छा भेज दूँ बाहर, लोगों से बातें बनवानी है, बेटी है और तुम कह रही बाहर भेज दो, मैंने उसकी शादी नहीं करनी। मैंने आंटी को ये कहा कि आंटी देखें, मैं होगी फिर सॉरी, मैं फिर आंटी के साथ मैं भी थोड़ी सीधी हो गई। मैंने कहा आंटी हमारे जैसे बच्चों की परवरिश ना आम लड़कियों जैसी या लड़कों जैसी नहीं होती, हमारे लिए ना दिल बड़े करने पड़ते हैं, हमें फ्रीडम देना पड़ता है पेरेंट्स को, जो मेरे पेरेंट्स ने मुझे दिया। ठीक है, अगर आज मैं यहाँ खड़ी हूँ या मैं कहीं भी दुनिया में गई हूँ तो मैं उन्हीं की बदौलत गई, क्योंकि उन्होंने मुझे कहा जाओ, कैन डू, गो, बस हमें ना बताओ, जाके कर लो और फिर आके बता देना। तो मेरा आप सब डॉक्टर्स को आज ये कहना है, और मैंने शुरू में जो सवाल भी रखा वो इसीलिए रखा कि मैं 3 पैगाम देकर जाना चाहती हूँ आप लोगों को। सबसे पहली चीज़ ये है कि आप अपने आपके पास जब भी कोई ऐसे पेरेंट्स आएँ, आपके आगे फ्यूचर बनेगा और मिलेंगे आपको, उनको एक बात आपने कहना है कि अपने बच्चे को एक्सेप्ट करें, और इसके अगर पहला इंट्रोडक्शन अच्छा नहीं है तो इसके दूसरे इंट्रोडक्शन को बेहतरीन बनाएं लोगों की नज़र में, इसको सहराएं, इसकी क्वालिटीज़ तलाश करें। दूसरी बात,
اپنے جب آپ پیرنٹنگ کر رہے ہیں نا تو پلیز یہ بھول جائیں کہ یہ آپ کے عام بچوں کی طرح آپ نے اس کو پیرنٹنگ کرنی ہے، اس کی شادی کرنی ہے، اس کو ایکس کرنا ہے، اس کو وائی کرنا ہے، اس کو آپ نے ایسے لے کے چلنا ہے. یہ لڑکی ہے، یہ لڑکا ہے، کوئی لڑکی لڑکا نہیں ہوتی. ڈسیبلٹی میں کوئی لڑکی لڑکا نہیں ہوتی. بس آپ نے اس کو کہنا ہے آپ کریں. اور اب تو خیر سوسائٹی چینج ہو چکی ہے، تو یہ ایک آپ نے ان کو کہنا ہے کہ پلیز آپ نے ان کی پیرنٹنگ کرتے ہوئے انہیں فریڈم دینا ہے. اور تیسری چیز میں آپ سب سے کہنا چاہوں گی، سحر سعید آج جو ہے اپنے والدین کی دعاؤں کے بعد آپ سب سے اپنے ملک کی عزت کریں اور اپنے ہی ملک کو سہرائیں. اگر میرے جیسے لوگ، محسن صاحب جیسے لوگ، اور میرے جانے کے بعد جو یہاں بھی اسپیکر ہوں گے، وہ سب آپ سب کی وجہ سے اور اس ملک کی وجہ سے. تھینک یو ویری مچ.